औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 8वीं जमात का ये क्लास मज़मून जो हमारा है उर्दू। आज हमारा वही मौज़ू है जो हमने कल पढ़ा है, यानी चंद खलाबाज ख़वातीन। उसमें से कल हमने इसके सवालात किए हैं, तो आज हम इसके बाकी सवालात यहाँ पे जो भी यहाँ पे दिए हुए हैं वो करेंगे। सबसे पहले इस किताब में खाली जगहों को पुर कीजिए, ये सवाल भी यहाँ पे आया है। तो मैं जल्दी ही इसमें से जो खाली जगह हैं इनको पुर करता चलूँ। यहाँ पर जो खाली जगह हैं ये दरअसल डैश डैश को खला में भेजने की डैश डैश थी। ये दरअसल इंसान को खला में भेजने की तैयारी थी। दूसरा, खलाबाजी की डैश डैश में औरतें भी डैश डैश नहीं रही। खलाबाजी की मुहिम में औरतें भी मर्दों से किसी तरह पीछे नहीं रही। अमेरिका की डैश डैश ख़वातीन, अमेरिका की 3 ख़वातीन कामयाबी के साथ खला का सफ़र कर चुकी हैं। डैश डैश पहले हिंदुस्तानी खलाबाज हैं। राकेश शर्मा पहले हिंदुस्तानी खलाबाज हैं। इन ख्वाबों को पूरा करना ही इसने अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लिया था। इनकी इस अजीम कुर्बानी को हमेशा याद रखा जाएगा। ये खाली जगह थी। इसके बाद इस पर दूसरा जो सवाल है वो नीचे लिखे हुए मुहावरात और अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। तो यहाँ पर जो मुहावरात है या अल्फाज है, इनको अपने जुमलों में यानी पन्न अल्फाज में पन्न लफ्ज़न में पन्न जुमलन में इस्तेमाल करें। ये गोड़ित है पहल करना, यानी पहल करें यानी जल्दी करें। इल्लुग में अच्छे काम में पहल करना नीकी है, यानी अगर असल काम आसे तथ मज अगर इंसान जल्दी करे सो नीकी आसान, यानी सो गई नीकी। ख्वाब देखना, ख्वाब वुचिन, यानी इंसान वुचे ख्वाब हंद जरिए दपे बस बन डॉक्टर, बस बन इंजीनियर, बस बन प्रोफेसर, या बस कर बिल्डिंग हासिल या हो चीज़ का हासिल, ये चीज़ कर हासिल ना। किसी मकसद को हासिल करने के लिए ख्वाब देखना काफ़ी नहीं है, यानी ख्वाब वुचने योत न काफ़ी अम खुद आसान कि बल्कि मेहनत करना ज़रूरी है, बल्कि तम खुद आसान मेहनत करें ज़रूरी। इथे कन ब्याक ठान लेना, मैंने डॉक्टर बनने की ठान ली है, यानी मैं फैसला कोर्मुत पन्ने जाए मैं फैसला कोर्मुत कि बह बन डॉक्टर। ब्याक मज खला, बहुत सारे ख़वातीन खला में गई है, यानी वारिया यम ख़वातीन तुम गए खलास मज। परवाज, मौसम की खराबी की वजह से परवाज मुअत्तल हुई। परवाज क्या छो? परवाज यानी एयरपोर्टन पे हवाई अड़न पे परवाज बरान हवाई जहाज, दपा मौसम खराबी कन हसा गए सो परवाज मुअत्तल। आलात, यानी आला की जमा आलात, कर इस्तेमाल हमारे घर में बहुत सारे आलात मौजूद हैं, बहुत सारे आलात मौजूद हैं। तो गई यम मुहावरात या अल्फाज कर जुमलन में इस्तेमाल। अमे अलाव यथ पे बे सवाल कॉलम अलिफ और बे के तहत दिए गए लफ्ज़ों को जोड़िए। ये स्पोर्टिंग, योर सत रूस, वैलेंटिना तरशिकोवा, कल्पना चावला, अमेरिका 4 अक्टूबर 1957 ईस्वी, हिंदुस्तान 12 अप्रैल 1961 ईस्वी, स्पोर्टिंग अवल सिली राइड,
یوری گیگرین لائکا گو الفس کالم الف یہ بیس ست کرن رلاون یمیک جواب صحیح آس بیس مز سہ ات ست رلاون گۄڈنیتھٕے تھٲو اسپوتنگ گو لائکا اسپوتنگ کیا یی لائکا امہِ علاوٕ چھُ ویلنٹینا ترشیکووا ات سۭتۍ چھُ بیس مز رلاون أمِس سۭتۍ روس امریکہ سلی رائڈ امریکہ سۭتۍ رلہِ سری رائڈ ہندوستان سۭتۍ چھُ کلپنا چاولہ اسپوتنگ اول ات سۭتۍ رلہِ 4 اکتوبر 1957 عیسوی یوری گیگرین 12 اپریل 1961 گو یہ چھُ کالم الف کو کالم بے سے ملائیے تو یہ رلو اس ات سۭتۍ ام پتہٕ یُس زن بیاکھ اکھ سوال چھُ یتھ پٮ۪ٹھ سُہ چھُ پڑھیے سمجھے اور لکھیے پڑھیے سمجھیے اور لکھیے سبق میں مرکب لفظ سائنسداں استعمال ہوا جس کا مطلب سائنس جاننے والا اسی طرح داں لگا کر مزید 5 مرکب الفاظ لکھیے یعنی یہ مرکب لفظ مرکب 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 کت چھ ونان گۄڈنیتھٕے دو مختلف الفاظ یا دو مختلف لفظوں سے مل کر بننے والا لفظ مرکب کہلاتا ہے یعنی دو مختلف الفاظ سے مل کر بننے والا لفظ مرکب کہلاتا ہے اتھے کن یتس کیا دت سائنس دان یعنی یت سائنس اخ لفظ بیاکھ چھُس دان یہ بنیو یہ سائنس دان یعنی سائنس جاننے والا اتھے کن اس یت دان بڑاون دال الف نون گنا دان بناون یہ سا یہ بڑراون بناون بیٚیہِ کینٛہہ الفاظ تو اس کیا بناوو یتس بناوو سیاست دان کا بیاکھ اکھ لفظ سیاست دان یہ بناو بیاکھ قلم دان قانون دان حساب دان شمع دان یم بنے اس مرکب الفاظ یہ سائنس دان ات بنو اس بیاکھ سیاست دان سیاست الگ اخ لفظ دان بیاکھ بنیو یہ سیاست دان قلم الگ لفظ دان بیاکھ قلم دان قانون
اخ لفظ بیاکھ چھُس دان قانون دان حساب اخ لفظ بیاکھ رلو سۭتۍ دان حساب دان شمع چھُس اکھ لفظ بیٚیہِ رلو سۭتۍ دان گوٚو شمع دان یِتھ کٔنۍ بنٲے اَسہِ یِم اَسہِ مرکب الفاظ ٲسۍ تہٕ اَتھ بنٲے اَسہِ واریاہ الفاظ تو یہ تھٲیِو تُہۍ یاد یُس ہسا مرکب چھُ آسان مرکب چھُ یعنی دو مختلف الفاظ سے مل کر بننے والا لفظ مرکب کہلاتا ہے تو سائنس دان سیاست دان قلم دان قانون دان حساب دان شمع دان تو یِتھ کٔنۍ ووت اَسہِ یُس یہِ اَسہِ پران ٲسۍ چند خلاباز خواتین یہ لیسن یا یہ سبق کوٚر اَسہِ اختتام تو وہ بیاکھ اکھ سوال کلپنا چاولہ کے بارے میں 5 جملے لکھیے تو سو لکھ بہٕ ترٛامو بہٕ سُہ اسائنمنٹ کے ذریعے یا واٹس ایپس پہ تو فی الحال کٔرِو تُہۍ أزکِس سبقہٕ خٲطرٕ چھُ تۄہہِ خٲطرٕ یُتُے باقٕے وسلام